मुस्तफ़ी साहब, रमज़ान का महीना, मेहमान का महीना गुज़र रहा है। कुछ पल, कुछ घड़ियाँ रह गई हैं। सरापा मासियत मैं हूँ, सरापा मग़फ़िरत वो है। ख़ता कोशी रविश मेरी, ख़ता पोशी है काम उसका। क्या फरमाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। सबसे पहले तो मैं भट्ट साहब का और आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आज माह रमज़ानुल मुबारक की आखिरी घड़ियाँ हैं और ये वो लम्हात शुरू होने वाले हैं जिन लम्हात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों को पूरा महीना की गई मेहनत का सिला अता करने वाला है। और हदीस मुबारका में आता है कि जो ही माह रमज़ानुल मुबारक का आखिरी दिन आता है, सूरज ग़रूब होता है और शवालुल मुकर्रम के लम्हात का आगाज़ होता है और फिर ईद उल फ़ितर की नमाज अदा करने तक ये वो सारा टाइम होता है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों की दुआओं को सुनता है, उनकी निदा को सुनता है, उनके बड़े बड़े इज्तिमाआत को देखता है, उनकी शुक्रगुज़ारी को देखता है, उनकी दुआओं को देखता है और देख कर जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम से सवाल करता है कि ये मेरे बंदे क्या कर रहे हैं, किन कैफ़ियत में गुम हैं, किस लिए जमा हैं। तो उन लम्हात में फिर जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम अर्ज़ करते हैं और उसके बदले में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि इन बंदों ने पूरा महीना मेहनत की। तो जैसे दुनिया में कोई किसी काम के लिए मज़दूरी करता है, मेहनत करता है तो उसके बदले में उसको इनाम दिया जाता है, उसका मुआवज़ा मिलता है। तो अब वो लम्हात है कि मैं अपने इन बंदों को मुआवज़े की सूरत में हमेशा के लिए दोज़ख से निजात दे देता हूँ और जन्नत का इनाम अता कर देता हूँ। तो ये लम्हात तो बहुत कीमती हैं और इन लम्हात में मैं एक और अप्रिशिएट करना चाहूँगा कि आपने जो आज का मौजू रखा वो मौजू बड़ा दिलचस्प है कि गुज़र गया तो हम आगे इसको कंटिन्यू कैसे रखें। ये जुमले आपके बड़े ईयर कैचिंग थे मेरे लिए। और जब हम माह रमज़ान मुबारक और बिलखसूस इन लम्हात की तरफ आते हैं ना, तो भट्ट साहब और मिस आप देखिए कि ये वो लम्हात हैं जिनको अमूमन आइम्मा ने, मुफस्सिरीन ने, मुहद्दिसीन ने इसको लिखा कि ये वो लम्हात हैं जिनमें आपने अपनी अकाउंटेबिलिटी करनी है, आपने अपने आप का जायज़ा लेना है कि हमने क्या कमाया और क्या खोया और इस टाइम पे हम किस जगह पे खड़े हैं। क्या वो माह रमज़ान मुबारक जो तकवा की नेमत लेकर आया था, तकवा के हुसूल के लिए आया था, उसको हासिल करने में हम कितना कामयाब हो सके, तो फिर इसको आगे कंटिन्यू कैसे रखा जा सकता है। मैं इस ज़िमन में आपके सामने ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि ये माह रमज़ान मुबारक एक ऐसा अमल है जिसमें हम पूरा महीना रमज़ान मुबारक के रोज़े भी रखते हैं, कुरान मजीद की आयात की तिलावत भी करते हैं, हम नमाज तरावी भी अदा करते हैं, बढ़ चढ़ कर सदका और खैरात भी करते हैं। तो ये एक कंपनी होती है, एक सोहबत होती है कि हम यूँ समझ लीजिए कि नेकी के एक दायरे के अंदर होते हैं। मुस्तफ़ी साहब, आपकी बात को आगे बढ़ाऊंगी। साकी साहब, ये जो जिक्र हुआ कि ये हुसूल का ज़रिया है, तकवे का ज़रिया है माह रमज़ान, इसके जो रहमतें हैं, बरकतें हैं, वो बेशुमार हैं। लेकिन इंसान जब इस पीरियड से गुज़रता है, आगे जो दिन शुरू होते हैं, शवाल का महीना आता है, तो अक्सर लोग भुला देते हैं इसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। खुशकिस्मत हैं वो लोग जिन्हें अल्लाह ने माह सयाम के गुज़श्ता पिछले सारे दिनों में मेहनत, मज़दूरी और रिज़्क़ हलाल के साथ साथ माह सयाम के फ़यूज़ व बरक़ात पर इस्तिक़ामत और हमारी इस पूरी टीम को अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के साथ साथ अल्लाह के दीन के लिए सबको मिलकर जो है वो भट्ट साहब की सरपरस्ती में काम करने के अल्लाह ने तौफ़ीक अता फरमाई। अल्लाह पाक ने ना कुरान मजीद के अंदर ये जो आयत नाज़िल फरमाई है ना कि तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ की, ये पहला पार्ट है, तो पहला हिस्सा है। दूसरा हिस्सा है कि मकसद क्या है, लअल्लकुम तत्तक़ून। और इस मकसद की तफसीर माह शाबानुल मुअज़्ज़म की आखिरी रात हज़रत सलमान फ़ारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु का खुतबा की रिवायत है कि जो खुतबा महबूब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम पर एक महीना साया फिगन हो रहा है जिस महीने में नफल का अजर फ़र्ज़ के बराबर, फ़र्ज़ का अजर 70 गुना कर दिया जाता है,
جمعۃ المبارک کی رات کو اللہ پاک 10 لاکھ لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے، ان لوگوں کی جن کو جہنم کا حکم دیا ہے اللہ انہیں جہنم سے چھٹکارا دے کر جنت کا مہمان بناتا ہے۔ ہر رات اللہ پاک کئی لاکھ لوگوں کی مغفرت فرماتا ہے۔ اور پھر فرمایا کہ یہ جو رات ہے جب رمضان گزر جائے تو اسے لیلۃ الجائزہ کی رات کہا گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا یہ لیلۃ الجائزہ کیا ہے؟ اس کی اصطلاح ابتدائی اسلام میں مزدوری کی رات سے ہے۔ تو فرشتوں سے پوچھا کہ تم دھوم دھام ہو، خوشیاں منا رہے ہو، اس رات کی آخری رات ہم نے تو عید الفطر کی رات کو اپنا معمول چینج کر دیا، ہم اسے چاند رات کہتے ہیں۔ جی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مزدوری کی رات ارشاد فرمایا۔ اور پھر ارشاد فرمایا کہ تم بتاؤ ایک بندہ پورا مہینہ مزدوری کرے تو اسے مہینے کے آخر میں اجرت ملنی چاہیے؟ یا رسول اللہ ملنی چاہیے۔ فرمایا جتنا خشوع، جتنا خضوع، جتنی محبت، جتنا تقوی، جتنی بندگی، جتنی عبادت، جتنے روزے، جتنی قیام اللیل، جتنا روزہ، جتنی افطاریاں، جتنی سحریاں، جتنی خیرات، صدقات، سخاوت، محبت، عبادت، ریاضت، نیاز مندی، حسن عمل، حسن محبت کیا ہوگا، اللہ پاک اسی طرح اجر عظیم میں برکت اور اضافہ فرمائے اسی گا۔ طرح اجر عظیم میں برکت فرمائے گا۔ یہاں پر ہمیں جوائن کیا ہے علامہ ڈاکٹر امجد صاحب نے بھی، بہت شکریہ آپ کا جناب۔ ڈاکٹر امجد علی جعفری صاحب۔ جی ثناء اللہ فاروقی صاحب، لیلۃ الجائزہ ہے یہ جو آج کی رات ہے اور جو یہ اب وقت ہے، لیکن ہم تو ایسے جیسے کہ مذہبی تہوار کا انتظار کرتے ہیں، خوشیاں منائیں گے۔ سب سے پہلے تو میں آپ کس قدر ہم اپنا احتساب کر چکے ہیں، کرنا چاہیے؟ جی سب سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں پروگرام کے اندر مدعو کرنے کا۔ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ایمان والو اللہ سے ڈر جاؤ اور ہر شخص یہ دیکھے کہ اس نے اپنے کل کے لیے آگے کیا بھیجا ہے۔ احتساب کی دعوت دی جا رہی ہے ہمیں، اور یہ جو آخری لمحات ہوتے ہیں رمضان المبارک کے، یہ ہمیں احتساب کی دعوت دیتے ہیں کہ آپ نے ان لمحات کے اندر اپنے گزرے ہوئے رمضان پر غور و فکر کرنا ہے کہ آپ نے اس کے اندر کیا کیا ہے، کیا نہیں کر سکے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ رمضان المبارک جب جا رہا ہوتا ہے تو ہمیں پیغام دے رہا ہوتا ہے۔ ہم کہہ رہے ہوتے ہیں جی رمضان جا رہا ہے، رمضان جا رہا ہے، اور پریشان بھی ہوتے ہیں کہ ہونا بھی چاہیے، جس طرح بٹ صاحب نے بھی کہا کہ ایک کیفیت ایسی ہو جاتی ہے اداسی کی، مہمان گھر میں آئے تو اس کے جانے پہ اداس ہو جاتے ہیں، تو یہ تو اللہ تعالیٰ کا مہمان ہے، اور اس کے اندر ہمارے لیے جو فوائد ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر فیوض و برکات ہمارے لیے رکھے ہوئے ہیں، جب ہم سے وہ رخصت ہوتے ہیں تو دل ٹوٹتا ہے اور غمگین ہوتا ہے۔ لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ جب رمضان جا رہا ہوتا ہے نا، وہ ہمیں پیغام دے رہا ہوتا ہے، بندے میں چلا گیا نا تو میں تو آ جاؤں گا اگلے سال، اپنی فکر کر، تو جائے گا نا تو نے واپس نہیں آنا، اس لیے اپنی موت کی فکر کر۔ ہر چیز کا اختتام ہے، ہر چیز نے ختم ہو جانا ہے، اور ہمیں اپنی موت کی طرف یہ دعوت دیتا ہے، اس کی تیاری کی، اس کی موت کو سمجھے ہیں غافل، اختتام زندگی ہے یہ شام زندگی، صبح دوام زندگی۔ بالکل، تو یہ دعوت دے رہا ہے کہ میں تو آ جاؤں گا اگلے سال، لیکن تو نے نہیں آنا اگر چلا گیا، اس لیے اس سے پہلے فکر کر۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ رمضان مبارک کا ختم ہو جانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے آپ کو یکسر چینج کر دیں، جس طرح بات چل رہی ہے، آپ نے بھی کہا کہ جب چاند رات آ جاتی ہے، چاند رات کہہ کر اس رات کے اندر جو کچھ کیا جاتا ہے، کچھ لوگ تو بہت زیادہ ہلا گلا بھی کرتے ہیں، اور پھر یعنی ایسے لگتا ہے کہ جیسے واقعی وہ شیطان جو باندھا ہوا تھا نا اللہ تعالیٰ نے اب چھوڑ دیا، اور ہمارے اندر وہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ شیطان کی اب وہ اثرات ہمارے اوپر ظاہر ہونا شروع ہو گئے۔ حالانکہ رمضان ختم ہونے سے نہ دین ختم ہوتا ہے، نہ اسلام ختم ہوتا ہے، نہ تقوی ختم ہوتا ہے، اور نہ ہی کوئی ہمارے لیے یہ اجازت ہے کہ اب رمضان مکمل ہو گیا تو پھر اب جو مرضی کریں۔ اور